question is that the supplementary demand as moved be granted. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think the noes have it and consequently the demand is rejected. पंजाब में इंतखाबात के लिए 21 अरब रुपए के फंड्स का इजरा एक बार फिर कसरत राय से मुस्तरद। कौमी असम्बली ने कायमा कमेटी बराए खजाना की सिफारिश की मंजूरी दे दी। एक शख्स को खुश करने के लिए इलेक्शन करवाने का फैसला दिया गया। वज़ीर कानून का दावा, काबीना ने मामला कौमी असम्बली को भिजवाया था। इन मुआशी हालात में किसी एक शख्स की या ना की तस्कीन के लिए अगर बार बार इंतखाबात कराए जाएंगे तो वो इस मुल्क के मुफाद में नहीं हैं। अदालती डेडलाइन का आखिरी दिन स्टेट बैंक ने सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर पंजाब के इंतखाबात के लिए 21 अरब रुपए मुख्तस कर दिए, जारी नहीं किए। डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक की कायमा कमेटी को ब्रीफिंग, स्टेट बैंक के पास रकम जारी करने का इख्तियार नहीं। वज़ीर मुमलिकत बराए खजाना आयशा गौस पाशा का मौक़िफ़। स्टेट बैंक ने इलेक्शन के लिए रकम जारी न की तो आइन ख़त्म हो जाएगा। इलेक्शन 90 दिन से आगे नहीं जा सकते। इमरान खान का इंतखाबात के लिए निगरां हुकूमत ख़त्म करके एडमिनिस्ट्रेटर लगाने का मुतालबा। ईद की छुट्टियों में जमान पार्क में दोबारा ऑपरेशन का खदशा जाहिर कर दिया। PTI दौर में अमेरिका और सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात ख़राब होने के दावे मुस्तरद कर दिए। फवाद चौधरी ने इलेक्शन कमीशन को फंड से जारी ना करने की करारदाद बेमायने करार दे दी। एक जमहूरी निज़ाम का ऐसी करारदाद से कोई ताल्लुक नहीं हो सकता। हुकूमत में 70% पाकिस्तान की नुमाइंदगी ही नहीं। इंतखाबात ना हुए तो सबको सर पर कफन बांधकर इस्लामाबाद जाना होगा। PTI रहनुमा ने खबरदार कर दिया, जल्द तहरीक के ऐलान का इशारा। पार्लियामेंट तमाम इदारों की माँ। स्टेट बैंक वजारत खजाना की इजाज़त के बगैर फंड्स जारी करने का मजाज नहीं। आइन में तमाम इदारों का दायरा कार तय है। सिंध के वज़ीर शर्जील मेमन और सईद गनी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। पंजाब आम इंतखाबात के लिए शेड्यूल पर अमल दरामद जारी। उम्मीदवारों की फहरिस्तें कल जारी कर दी जाएंगी। पोलिंग 14 मई को ही होगी। इलेक्शन कमीशन की वजाहत। बहुत बड़े माशी चैलेंज से गुजर रहा है और ये बात अब कोई राज नहीं रही कि सऊदी अरेबिया ने फिर दोबारा कमाल मेहरबानी से हमें $2 अरब मज़ीद दिए हैं। सऊदी अरब ने पाकिस्तान को एक बार फिर $2 अरब और मुत्तहदा अरब अमारात ने $1 अरब दिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तस्दीक। मुल्क को दरपेश बड़े मुआशी चैलेंज और स्टाफ लेवल मुआहिदे के लिए IMF की तमाम शराइत पूरी करने की निशानदही। कोई पाकिस्तानी इमरान खान से मुज़ाकरात का ख्वाहिशमंद नहीं। मुस्लिम लीग की अक्सरियत भी मुज़ाकरात की मुखालिफ। लीगी रहनुमा जावेद लतीफ़ की इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। आइनी इदारों को अपनी हुदूद में रहकर काम करने का मशवरा। शेख रशीद ने निगरां वज़ीर आला पंजाब को हटाने के लिए इंट्रा कोर्ट अपील दायर कर दी। सिंगल बेंच ने हक़ाइक़ के बरक्स दरखास्त मुस्तरद की। अदालत ने मोहसिन नकवी की तकर्री का लदम करार देने की इस्तदा कर दी। इमरान खान की कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेशी के लिए IG ज़िले इंतज़ामिया को सिक्योरिटी इंतजामात यकीनी बनाने का हुक्म। वकला और सहाफ़ियों को सिर्फ खुसूसी पासेस पर दाखिले की इजाज़त होगी। रजिस्ट्रार ऑफिस का सर्कुलर जारी। PTI सिंध के सदर अली जैदी का फ्रॉड केस में 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड। जुडिशल मजिस्ट्रेट मनीर ने केस डिस्चार्ज करने की दरखास्त मुस्तरद कर दी। मुद्दई मुकदमा और मुलजिम के दरमियान 17 करोड़ रुपए की भारी ट्रांजेक्शन हुई। ज़ेरे हिरासत रहनुमा को 20 अप्रैल को दोबारा अदालत पेश करने का हुक्म। लाहौर हाई कोर्ट ने महकमा एंटी करप्शन से साबिक वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार के खिलाफ तमाम मुकदमात की तफसीलात कल तक तलब कर ली। अदालत का मुलजिम को मुकदमे की कापी फरहम न करने पर इजहार बरहमी। वकील सफाई का उस्मान बुज़दार को सियासी इंतकाम का निशाना बनाने का दावा। 47 से 1990 तक तोशा खाना का कोई रिकॉर्ड नहीं। डिप्टी अटॉर्नी जनरल का लाहौर हाई कोर्ट में मौक़िफ़। रिकॉर्ड न होने की बात हजम नहीं हो रही। 2 रुकनी बेंच का जवाब। 1947 से 2001 तक का रिकॉर्ड लाएं वरना तमाम अफसरों को पेश होना पड़ेगा। अदालत का इंतबाह। समाअत मई के आखिरी हफ्ते तक मुलतवी। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर के इंतखाब से कबल PTI में बगावत। हुकूमती जमात के मज़ीद कई अरकान फॉरवर्ड ग्रुप का हिस्सा बन गए। जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी के हसन इब्राहिम ने इंतखाब के बायकॉट का ऐलान कर दिया। रहीम यार खान के कच्चे में पुलिस ऑपरेशन का नवा रोज। कोकानी और लाठानी गैंग के 8 कारंदे गिरफ्तार। बड़ी तादाद में असलहा बरामद। पुलिस एहलकारों ने मुलजिमान की कमीनगाहों को गिराकर आग लगा दी। घोटकी के कच्चे में भी डाकुओं के खिलाफ ऑपरेशन। पुलिस ने बदनाम डाकू राहिब शर के ठिकानों को घेर लिया। मुलजमान के एहलकारों पर शदीद फायरिंग। दरियाए सिंध के किनारे पुलिस चौकियों से गैर हाजिरी पर 71 एहलकारों की सर्विस 2 साल कम कर दी गई। इस्लामाबाद के थाना कोहना में शहरी पर तशद्दुद की वीडियो वायरल। मुलजिम पर बल्ले से तशद्दुद किया गया। मुहर्रम नौकरी से बरतरफ। सब इंस्पेक्टर को मुअत्तल करके जवाब तलब कर लिया गया।
نزول قرآن اور ہزاروں راتوں سے افضل رات، بیشتر مساجد میں رمضان المبارک کی 27ویں شب تراویح میں ختم قرآن، شب قدر کی مناسبت سے خصوصی عبادات کا بھی اہتمام، بیشتر مساجد کو برقی قمقموں سے سجا دیا گیا۔ سندھ حکومت کا کل اسکول اور کالجز بند رکھنے کا اعلان۔ پشاور میں اندرون شہر گھر کی تعمیر کے لیے کھدائی کے دوران 2 منزلہ قدیم تہخانہ نکل آیا۔ تہخانہ 100 سال پرانا اور سکھوں کے دور میں تعمیر کیے جانے کا اندازہ، پلرز اور چھت کے لیے لکڑی کا استعمال کیا گیا۔ سوڈان میں پیراملٹری فورسز اور فوج کے درمیان تیسرے روز بھی جھڑپیں، اموات کی تعداد 100 کے قریب ہو گئی۔ اقوام متحدہ کے 3 ملازمین بھی مرنے والوں میں شامل، عرب لیگ کا جنگ بندی اور مذاکرات کا مطالبہ۔ ممبئی کے مضافاتی علاقے میں کھلے آسمان تلے ایوارڈز کی تقریب، سن اسٹروک نے 11 افراد کی جان لے لی، 50 افراد ہسپتال منتقل۔ تقریب میں بھارتی وزیر داخلہ امت شاہ بھی شریک تھے۔ سعودی عرب کے مختلف شہروں میں بارش اور ژالہ باری، صوبہ القاسم کی وادی ابورمت میں 3 گاڑی سیلابی ریلے میں بہنے سے 3 بچے جاں بحق۔ عید پر مکہ مدینہ اور تبوک میں مزید بارش کا امکان۔ لاہور میں پاک نیوزی لینڈ تیسرے T20 کا ٹاکرا، نیوزی لینڈ کا ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ، ٹام لاٹھم بڑا ہدف دینے کے لیے پرعزم، 5 میچز کی سیریز میں پاکستان کو 2-0 کی بڑھتری۔ پی سی بی اور امریکی کمپنی کے درمیان ماحولیاتی اور موسمیاتی تبدیلیوں سے متعلق مفاہمت کی یادداشت پر دستخط، ماحول کو محفوظ رکھنے کے لیے مل کر کوششیں کرنی ہوں گی۔ نجم سیٹھی نے امریکی کمپنی کی کوششیں قابل تحسین قرار دے دی۔ روسی ٹینس اسٹار آنڈرے ربلیف نے مونٹے کارلو ماسٹر کا ٹائٹل جیت لیا، فائنل راؤنڈ میں ڈنمارک کے ہالگر ریوون کو شکست کا سامنا۔ اسپینش فٹ بال لیگ لا لیگا کے سنسنی خیز مقابلے، شیویل نے ویلنسیا کو 2-0 سے شکست دے دی۔ پاکستانی کو فہمہ کا بڑا اعزاز، شہروز کاشف دنیا کی 11 چوٹیاں سر کرنے والی کم عمر ترین کو پیما بن گئے۔ خاتون کو پیما نائلہ قیانی کے ساتھ دنیا کی 10ویں بلند چوٹی اناپورنا بھی سر کر لی۔ رنگ برنگی کوئی ہری تو کوئی نارنجی، عید الفطر کے لیے خواتین میں کھنکتی چوڑیوں کی مانگ، مردوں کو مہنگائی کے باوجود پشاوری چپلوں میں دلچسپی، ملک بھر کے بازاروں میں عید کی خریداری عروج پر پہنچ گئی۔ لاہور میں کپڑے، جوتے، گھڑیاں اور کاسمیٹکس کا سامان ایک ہی چھت تلے دستیاب۔ قوالی میں منفرد انداز سے شہرت پانے والی عزیز میاں قوال کا 81واں یوم ولادت، فنی خدمات کے صلے میں انہیں صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی سے بھی نوازا گیا۔ پاکستانی کو فہمہ کا بڑا اعزاز، شہروز کاشف دنیا کی 11 چوٹیاں سر کرنے والی کم عمر ترین کو پیما بن گئے۔ خاتون کو پیما نائلہ قیانی کے ساتھ دنیا کی 10ویں بلند چوٹی اناپورنا بھی سر کر لی۔ رنگ برنگی کوئی ہری تو کوئی نارنجی، عید الفطر کے لیے خواتین میں کھنکتی چوڑیوں کی مانگ، مردوں کو مہنگائی کے باوجود پشاوری چپلوں میں دلچسپی، ملک بھر کے بازاروں میں عید کی خریداری عروج پر پہنچ گئی۔ لاہور میں کپڑے، جوتے، گھڑیاں اور کاسمیٹکس کا سامان ایک ہی چھت تلے دستیاب۔ قوالی میں منفرد انداز سے شہرت پانے والی عزیز میاں قوال کا 81واں یوم ولادت، فنی خدمات کے صلے میں انہیں صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی سے بھی نوازا گیا۔